पे आती है दुआ बन के तमन्ना मेरी, जिंदगी शम्मा की सूरत हो खुदाया मेरी। अस्सलाम वालेकुम। प्रोग्राम मेरी आवाज़ के साथ असमत हाशवानी इस्लामाबाद से हाज़िर है। नाज़रीन, मैं इस्लामाबाद के एक ऐसे एरिया में मौजूद हूँ जो सुपर मार्केट के बिल्कुल करीब एक पार्क है। ये पार्क जिसको आबाद किया एक ऐसी शख्सियत ने जो इंतहाई गरीब घराने से ताल्लुक़ रखती। 40 साल से यहाँ पे क्लासें लग रही हैं और वहाँ हर किस्म का बच्चा आ सकता है। ऐसा बच्चा जो कुर्बो जवार में रहते हैं, गरीब बच्चे हैं, कोठियों में काम करने वालों के बच्चे हैं, या साथ ही क्रिश्चियन आबादी के बच्चे हैं। और फिर एक ऐसी शख्सियत आती है मास्टर अयूब की शक्ल में, जो 3 दहाइयों से लेकर अभी तक ये सिलसिला जारी है और ये चौथी दहाई शुरू हो गई और ये सिलसिला जारी है। और फिर उनकी मेहनत रंग लाई और उन्हें इस मेहनत के सिले में हुकूमत पाकिस्तान की तरफ से प्राइड ऑफ परफॉर्मेंस में मिला। अयूब साहब ने कैसे तरक्की की, इस लगन में कैसे आगे बढ़े, यही आज का हमारा टॉपिक है। इन्हीं से हम गुफ्तगू करेंगे और इनकी आपसे मुलाकात करेंगे। बहुत मेहरबानी अयूब साहब, आपने हमें वक्त दिया। ये सिलसिला जो कई दहाइयों से शुरू किया था पहले आपने, आज भी जारी है। अपनी इब्तदाई ज़िंदगी के बारे में मास्टर साहब बताएं कि आप कहाँ से आए इस्लामाबाद के इस शहर में। मैं मंडी बहाउद्दीन में ही पैदा हुआ हूँ और मंडी बहाउद्दीन में अपनी इब्तदाई तालीम अपने वालिद साहब से ली और वालिद साहब से लेने के बाद फिर हाई स्कूल से मैंने मैट्रिक किया और मैट्रिक करने के बाद मैं इस्लामाबाद आ गया। क्यों आया, उसकी वजह ये थी कि मेरे वालिद साहब जो थे वो बचपन में ही फौत हो गए थे मेरे, जब मैं 9वीं क्लास में था, और वालदा मेरी पहले फौत हो गई थी, जिसकी वजह से मुझे अपनी नौकरी के सिलसिले में, क्योंकि मेरे 5 भाई थे, 3 बहनें थी, मेहनत मजदूरी करनी थी। वहाँ पर मंडी बहाउद्दीन में मैं लिफाफे बनाता था, किताबों को जिल्दें करता था, अखबार फ़रोख्त करता था, लेकिन गुजारा नहीं होता था। अपनी तालीम को देखते हुए मैं इस्लामाबाद आ गया और इस्लामाबाद आकर मैंने सिविल डिफेंस में शहरी दफा के तौर पर बतौर रज़ाकार भर्ती हो गया। अच्छा, मुझे अयूब साहब ये बताएं कि जो आपकी इब्तदाई ज़िंदगी है, आपके 5 बहन भाई थे, आप सबसे बड़े थे? मैं अपने भाइयों से और बहनों से सबसे बड़ा हूँ। अच्छा जी जी, उनकी लुक आफ्टर भी आप कर रहे थे? बिल्कुल। जब मेरे वालिद साहब फौत हुए तो मुझे ये बात कह गए कि देखना बेटा, मेरी ज़िंदगी का कुछ पता नहीं है और ये आपकी ज़िम्मा है, इनको पढ़ाना भी है और इनकी देखभाल भी करनी है, वरना मैं आपको अपना पूछूंगा फिर कि माफ़ नहीं करूँगा। तो मैंने अपने वालिद साहब की नसीहत को बरकरार लाया और अपने बहन भाइयों को उसी तरह पढ़ाता रहा हूँ जिस तरह मेरे वालिद साहब अपनी ज़िंदगी में पढ़ा रहे थे। और मैंने अपनी तालीम को रात में पढ़ना शुरू किया और एक जो मेरे बराबर मेरी बहन थी, उसने, दोनों ने हमने रात को पढ़ा और दिन में मेहनत की और अपने बहन भाइयों को पाला। फिर बड़े होने के साथ साथ बड़ी बहन की शादी की, फिर दूसरे भाइयों की शादियाँ की और फिर मैंने भी अच्छा शादी। नहीं, फिर उसके बाद आपने उनकी लुक आफ्टर के साथ साथ आप इस्लामाबाद आ गए? इस्लामाबाद आ गए। इस्लामाबाद आकर मैं कब आए थे? मैं सन 1976 में आया था और 76 में आकर सिविल डिफेंस के अंदर मैंने आकर शहरी दफा का अपना एक रज़ाकाराना तौर पे काम शुरू किया और वहाँ से मैंने फ़ायदा ये हासिल किया कि वहाँ से बम डिस्पोजल का कोर्स, सिविल डिफेंस का कोर्स, रेस्क्यू का कोर्स, फर्स्ट एड का, फायर फाइटिंग का, ये कोर्स करने के बाद मुझे एक छोटी सी नौकरी मिल गई जो कि एज ए फायर फाइटर की, फायरमैन में भर्ती हो गया और अपनी सर्विस मैंने जारी कर दी और इस तरह सर्विस करता रहा और अपने बहन भाइयों को अपना उनको पालता रहा, उनका गुजारा करता रहा और उनको आगे लेके चला। कोई भी बहन भाई मेरा FA BA से कम नहीं है जिनको मैंने पढ़ाया। ज़्यादा जोर मैंने अपनी पढ़ाई पे दी, अगर रोटी 2 नहीं 1 खा ली, लेकिन तालीम ज़रूर मैंने बहन भाइयों को दिलाई और आज मेरे सारे बहन भाई पढ़े लिखे हैं और मैं इस्लामाबाद के अंदर अपनी बिल्कुल ठीक है, सब बहन भाई पढ़े लिखे हैं। आपने खुद कितने तक तालीम हासिल की? बस मैं FA तक ही गया हूँ और उसके बाद ये मेरा तजर्बा है। एक स्टूडेंट को मैंने पढ़ाना शुरू किया। क्यों पढ़ाना शुरू किया, ये मेरी एक बस दिल की आवाज़ थी। मास्टर साहब, ये बात तो होगी कि आपने अपने बहन भाइयों को पढ़ाया, अच्छी तालीम दिलाई, लेकिन चूंकि आप स्ट्रगल में थे
آپ صرف ایف اے تک تعلیم حاصل کر سکے، تو پھر آپ کے ذہن میں یہ تھا، تشنگی تھی کہ میں نہیں پڑھ پایا، یہ سلسلہ آپ نے دوسروں کے بچوں کو پڑھانے والا کب شروع کیا؟ دیکھیے جب میں فائر مین بھرتی ہو گیا تو فائر مین کے ہاتھ سے بجایا کرتا تھا، تو وہاں پر کوئی کسی کا بچہ کوئی جل گیا، کوئی کسی کی ٹانگیں ٹوٹ گئی، کسی کا حادثہ ہو گیا، کوئی مر گیا، تو اس سے مجھے بہت دکھ ہوتا تھا اور درد ہوتا تھا، اور میں سوچتا تھا یہ ہر روز کسی کی مدد کروں میں. لیکن میں نے دیکھا، اپنی سروے شروع کی کہ میں کیا کام کروں، کسی کی مدد کیسے کروں، کیونکہ حادثات تو روز نہیں ہوتے. تو میں نے اسلام آباد کی جب سروے کی تو اس میں دیکھا کہ یہاں کے بچے جو ہیں جن پر اذیت ہو رہی ہے، کام کر رہے ہیں، پڑھ نہیں پا رہے، اور کچھ بچے آوارہ پھر رہے ہیں، کچھ چوریوں میں مصروف ہیں، کچھ نشے میں مصروف ہیں. تو میں نے یہی سوچا کیوں نہ ان بچوں کو لیا جائے. ایک بچے کو میں نے دیکھا جو سارا دن گاڑیاں دھو رہا ہے، مزدوری کر رہا ہے، اور شام کو بامشکل اس کی تھوڑی سی مجبوری پوری ہوتی ہے. اس سے میں ملا، میں نے کہا بیٹا آپ پڑھے کیوں نہیں اور یہ کام کیوں کر رہے ہیں. اس نے بتایا کہ میرے ماں باپ نہیں ہیں، میرے ماں باپ فوت ہو گئے ہیں، اور میرے 5 بھائی ہیں، 3 بہنیں ہیں. میں نے کہا سوچا یہ تو میرے والا قصہ ہے، کیوں نہ. میں نے اس سے پوچھا اگر آپ کو وہ کوئی پہلا پڑھائے. آپ کا وہ پہلا اسٹوڈنٹ تھا؟ یہ پہلا اسٹوڈنٹ تھا. اس کا نام کیا تھا؟ اس کا نام تھا اسلم. اسلم. اچھا. اس کو میں نے وہیں پر جگہ پر بٹھا کر اور وہیں پر بٹھا کے پڑھانا شروع کر دیا. پہلے تو وہ مانتا ہی تھا کہ جی کون مجھے کتابیں دے گا، کون مجھے پیسے دے گا، کون پینسلیں لے کر. میں نے کہا میں لے کے دوں گا، کتابیں بھی، کاپیاں بھی، پینسلیں بھی. اور وہیں پہ بیٹھ کے میں نے پڑھانا شروع کر دیا. 5 سال کے اندر میں نے اس کی میٹرک کروا دی. 5 سال میں اس نے میٹرک کر لی. تو ان 5 سالوں میں کہاں آپ بیٹھتے تھے؟ شروع سے ادھر میں بیٹھتے تھے؟ سپر مارکیٹ جہاں پر ڈاکخانہ ہے، پوسٹ آفس، اسی کے ساتھ، اور اسی کے درمیان میں اور بچے بھی آنے شروع ہو گئے نا. پھر 5 سالوں میں کتنے بچے ہو گئے؟ کئی بچے وہاں پر ڈاکخانے کے پاس تقریباً 50 بچے میرے پاس ہو گئے تھے. لیکن مارکیٹ والوں نے اعتراض کیا کہ مار صاحب یہاں جگہ بڑی تنگ ہے، اور یہ بچے جب آپ نہیں آتے، شرارتیں کرتے ہیں، پتھروں سے کھیلتے ہیں، کسی کی گاڑی کو پتھر نہ لگ جائے، تو آپ ان کو سائڈ پہ لے جائیں. تو میں نے پھر وہاں سے ان کو اٹھایا، سکول نمبر 9 F63 کے اندر، سکول نمبر 9 کی دیوار کے ساتھ پڑھانا شروع کر دیا. مجھے نہیں پتا تھا یہاں ساتھ ہی چیئرمین CDA کی کوٹھی ہے، تو ان کو ہی پتا چل گیا یہ بچے، اور میری تعداد بڑھ گئی، 100 سے بھی زیادہ ہو گئی. تو انہوں نے کہا اس کو اٹھاؤ، کل کے لیے مسئلہ بنے گا، مسجد کی طرح اسکول بھی بناؤ. تو میں وہاں سے اٹھ گیا. پھر نزدیک ایک پارک تھا، وہاں آ گیا، وہاں سے بھی اٹھا دیا گیا. پھر میں اس بستی کے اندر چلا گیا. یہ جو بستی ہے، اس بستی کا کیا نام ہے اور یہ کون سے ایریے میں؟ 100 کوارٹر کرسچن کالونی F62. لیکن یہاں کا ماحول گندا تھا، لوگوں کی آس پاس کی آوازیں گندی تھی، کوئی گالیاں نکال رہا ہے، کوئی بدتمیزیاں کر رہا ہے، کوئی لڑائی جھگڑے کر رہا ہے. وہاں سے میں نکل آیا، یہاں پر ایک درخت کے نیچے سے کام شروع کیا، اور اس درخت کے نیچے بیٹھ کر پڑھانا شروع کیا. اسی طرح یہ تھوڑا سا مجھے ساتھ ساتھ بتاتے جائیں، کیونکہ اس وقت کروڑوں نہیں لاکھوں نہیں کروڑوں بالکل لوگ آپ کو دیکھ رہے ہیں، بالکل اور وہ سن رہے ہیں. جی جی ہم آپ سے ہماری ملاقات کا مقصد یہ ہے کہ ایسے ایک آئیڈیل دوست نے، شخص نے سماجی کام شروع کیا. تو ساتھ ساتھ ہمیں بتاتے جائیں کہ جب آپ وہاں سے آئے، آپ 76 میں کام کر رہے تھے، پھر 2-3 سال جب ہوئے تو آپ 80s میں آ گئے. اس پارک میں آپ کب آئے؟ یہاں پر میں 1900 تقریباً 86 میں آ گیا. 86 میں یہاں پہ آ گئے؟ 86 میں آ گیا. اچھا. 86 میں آنے سے یہاں میں نے ایک کچی جگہ تھی، اور یہاں پر سامنے احمد فراز صاحب بھی رہا کرتے تھے. وہ دیکھا کرتے تھے یہ بچے کون ہیں. تو مجھ سے پھر انہوں نے پوچھا، میں کہ یہ غریب غربا بچے ہیں اور میں ان کو پڑھاتا ہوں. آپ بات کر رہے ہیں عالمی شہرت یافتہ شاعر احمد فراز کی. بالکل جی. تو انہوں نے مجھ سے پوچھا تو یہ جگہ بھی گلی ہے، یہاں پر لے کے بیٹھے ہیں. میں کہ یہ تو گلی ہے، CDA والے بھی مجھے تنگ کر رہے ہیں، CDA والے اٹھا دیتے ہیں، اور پولیس بھی روزانہ آتی ہے، مجھے تنگ کرتی ہے، اٹھا دیتی ہے. کیوں بچوں کو جمع کرتے ہیں؟ احمد فراز صاحب نے SHO جو موجودہ اس وقت تھا ان کو بلایا، CDA کے چیئرمین کو بلایا، اور ان سے پوچھا بھائی یہ درختوں کے نیچے بیٹھ کے بچوں کو پڑھا رہا ہے، آپ کا کیا مسئلہ ہے، کیوں اس کو آپ جناب اٹھاتے ہیں؟ انہوں نے کہا جی ہمیں تو علم نہیں ہے، یہ جو نیچے والا طبقہ ہے وہ اس کو تنگ کر رہا ہے. تو انہوں نے کہا کہ آئندہ کے بعد اس کو تنگ نہ کیا جائے، اور یہ گراؤنڈ جو ہے پکا کیا جائے. تو احمد فراز کی یہ مہربانی ہے جو کہ یہ گراؤنڈ پکا کیا. یہاں ساتھ ہی آرکائیز لائبریری تھی، تو زیدی صاحب تھے، انہوں نے بھی میری مدد کی. مطلب ہے کہ وہ جو شاعری میں ان کی درد ہے، وہ جو احساس جو محرومی کا ایک حوالہ ہے، وہ ان بچوں کو انہوں نے دیکھا، آپ کی بھرپور مدد کی 1986 میں. بالکل 86 میں، اور پولیس والوں کو خبردار کیا کہ خبردار کسی نے اس کو تنگ کیا. پھر آپ کا سموتھلی چل پڑا. بالکل میں چل پڑا، اور یہ کچھ ہی 2-3 اور مدد بھی آپ کی کوئی پس پردہ کہ یہ وہ بچوں لوگوں نے پھر مختلف کی، انہوں نے بھی کی. بچوں کو اس وقت کاپیاں لے کے دی، پینسلیں لے کے دی، شارپنر لے کے دی،
और कब मिलने के लिए आया करते थे, बल्कि मुझे कहा करते थे मास्टर साहब ऐसे करो, इनसे 10-10 रुपये ले लिया करो। मैंने कहा नहीं सर जी, मेरा दिल नहीं करता मैं 10-10 रुपये लूँ। कि नहीं, वही लेके वही कापियाँ पेंसिल ले दिया करो। तो फिर डब्बा भी उन्होंने रखा यहाँ पर, डब्बे में 10 किसी ने डाल दिया, किसी ने नहीं। जो हो जाते थे हम उनकी पेंसिलें ले लेते थे, कापियाँ ले लेते थे, खुद भी मदद करते हाँ थे। जी, खुद भी मदद कर देते थे। वो उनकी वाइफ भी जनाब आ जाती थी, कभी उनको चीज़ें बांटने के लिए दे दी, बच्चों को खाने पीने की चीज़ें दे दी हैं, खेलने के खिलौने वगैरह दे दिए। अच्छा, फिर इसी तरह तादाद मेरी बढ़ती चली गई। मैंने अपनी सर्वे को रोका, लोग खुद आने शुरू हो गए, कुछ स्कूलों के बच्चे आने शुरू हो गए। उन्होंने कहा जी हम ट्यूशन पढ़ना चाहते हैं। मैंने कहा ट्यूशन नहीं पढ़ाऊंगा, इन्हीं बच्चों के साथ आएँ और इन बच्चों के साथ पढ़ाऊंगा, कोई ले दूंगा नहीं, किसी से कोई फीस नहीं लेता था, किसी से कोई अपना पैसा नहीं लेता था। बल्कि अगर कोई भी पैसा मेरे पास होता था, मैं इन बच्चों को कापियाँ लेके देता था, पेंसिलें लेके देता था, अपनी तनख्वाह का 3रा हिस्सा इन बच्चों पे खर्च करता था। अच्छा, इसी के साथ साथ फिर मास्टर साहब ये भी हो गया कि आपके पास जो स्टूडेंट थे वो पढ़ते गए, बढ़ते गए, कॉलेज यूनिवर्सिटी में पहुंचे, फिर वो आपके पास वापस आए टीचर बने। मैंने बच्चों को लिया, मैंने कहा देखो मैं आगे तुम्हारा जो दाखिला होगा मैं कराऊंगा, मैं तुम्हें कापी पेंसिल भी दूंगा, आप मेरे साथ आके मेरी मदद करें और इन बच्चों को पढ़ाएं। आज ये देख लें, यही बच्चियाँ बैठी हुई हैं और ये पढ़ रही हैं, कोई 9वीं की है, कोई 8वीं की है, कोई 7वीं की है, साथ पढ़ भी रही हैं और पढ़ा भी रही हैं। और हमारा ना कोई लेना देना उनसे था, ना इनसे है, ना इनको कुछ देते हैं। आप इनकी कोई फीस नहीं लेते, और ये जो इनको किताबें या फिर इनके ये जो हमने शीट्स देखे, ये अरेंज आप कैसे करते हैं? देखिए, ये जो किताबें हैं ना जी, किसी ना किसी से अगर कोई पूछता है तो उनको से मैं दरख्वास्त करता हूँ कि हमें किताबें चाहिए। किताबें जो साल में एक दफ़ा, कापियाँ जो हर दूसरे महीने ज़रूरत पड़ती है। तो कापियों के लिए जैसे मैंने कहा कि अपनी तनख्वाह का 3रा हिस्सा लगाता था, वो भी इस्तेमाल करता था। और दूसरा, अगर किसी ने दे दिया, मेरा कोई मुकर्रा फंड नहीं है, ना ही मैं किसी से मांगता हूँ। किसी ने दे दिया, किसी ने कापियाँ दे दी, किसी ने पेंसिलें दी, अभी वो थैला बड़ा पड़ा है कापियों का और पेंसिलों का भी, जिसके पास कापियाँ ख़त्म होती लेती। कल भी मैंने इनको कापियाँ तकसीम। एक और मास्टर साहब मुझे बताएं कि ये बच्चे ज़्यादातर उन लोगों के बच्चे हैं जो मेहनत कश हैं। बिल्कुल, वो चाहते थे कि ये बच्चे मुख्तलिफ जगहों पे काम करते हो, तो अच्छा नहीं, वो चाहते थे कि वो काम करें ताकि हमारे पास 4 पैसे आएँ। तो फिर आपने उनको कैसे मुतवज्जो किया? देखें, अगर हम पढ़ेंगे नहीं, आगे जो साइंस का दौर आ रहा है, कंप्यूटर का दौर आ रहा है, और ऐसा दौर आ रहा है इनको कोई नहीं पूछेगा, और ये इसी तरह फिरते रहे तो चोर बन जाएंगे, डाकू बन जाएंगे, दहशतगर्दों के पास चले जाएंगे। हमारा भी हक है, हम तालीम हासिल करें, पाकिस्तान की फ़ौज में जाएँ, पुलिस में जाएँ, किसी नौकरियों की तरफ जाएं, इनमें से भी कोई डॉक्टर बने, इंजीनियर बने। यही मेरा शौक़ था, यही मेरी कोशिश थी कि पाकिस्तान के लिए हम ये काम करें और पाकिस्तान के लिए सिपाही बनाएं, ताकि पाकिस्तान हमारा तरक्की करे। अच्छा, अब वो बच्चे आपके पास आ गए, वो बच्चे जो गाड़ियाँ धोने का काम करते थे, होटलों पे काम करते थे, वो तो चाहते थे, उसके वालिदैन तो नाराज़ होंगे कि जी ये बच्चा पहले कमाता था, अब ये नहीं कमाता। ये इतराज़ भी था। पहले था, लेकिन जब उनको पता लगा मेरा बच्चा पढ़ने लग गया, फिर वो खुश हुए। अपने दूसरे बच्चों को भी लेके मेरे पास आएंगे, हमारे साथ ये भी पढ़ेगा। मैं कहा ठीक है जी, आए। कोई हमारे पास नहीं है, मैं कहा कुछ नहीं, मैंने कुछ नहीं लेना। छोटे छोटे बच्चे और बड़े बड़े बच्चे, सारों को मिला के मैं पढ़ाता था और आज भी पढ़ा रहा हूँ। अच्छा, अब मास्टर साहब, मैं नहीं चाहता कि उन लोगों के, क्योंकि वो ख़ुद नहीं चाहते कि हमारा नाम सामने आए, क्योंकि वो इस पे अमल करते हैं कि दाएं हाथ से दो तो बाएं को भी ना पता। पस पर्दा वो आपकी मदद करने वाले जो लोग थे, उसमें सारे अमीर या मुखय्यर लोग थे या गरीब लोग भी? लोग थे, अमीर भी आए, गरीब भी आए। यहाँ पे हमने देखा गर्मियाँ हैं, जब गर्मियाँ होती हैं तो ये फर्श जो होता है बड़ा गर्म होता है, बच्चों को गर्मी होती है। सर्दियों में यहाँ पे खुली जगह है, सर्दी लगती है, तो फिर वो कैसे आप? सर्दी ऐसा है कि गर्मियों के अंदर अगर आप एसी में बैठे हुए हों और उठ के वहाँ से आएँ, यहाँ आपको जनाब हवा भी लगेगी। और हम 2 हिस्से हैं, गर्मियों के अंदर हम आगे आ जाते हैं और सर्दियों में पीछे चले जाते हैं। पीछे धूप होती है, इनको ऐसी तरह बांट देते हैं कि धूप में बैठे रहें। और जो है गर्मियों के अंदर हम छाँव में आ जाते हैं, नहीं दरख्तों के नीचे बैठ के पढ़ते हैं और पढ़ रहे हैं। ना हमें गर्मी की ज़रूरत है, ना हमें सर्दी की ज़रूरत है, हमें तो तालीम देने की ज़रूरत है और इनको तालीम लेने की ज़रूरत है। अच्छा जी, ये आपका इदारा जो है ये तो फ्री फॉर ऑल है, जो भी आ गया वो इसमें बैठ गया। इसका कोई तरीका फिर आप चेक करते हैं कि ये स्टूडेंट कहाँ से आए, किस तरह के, ताकि वो? मैं सर इनको बिल्कुल ऐसा चेक करता हूँ। पहली, दूसरी, तीसरी और चौथी को हम खुद इम्तिहान लेते हैं और 5वीं का हम प्राइवेट फार्म ले आते हैं और इन बच्चों का दाखिला भेज देते हैं। तो इस तरह बोर्ड से ये 5वीं कर लेते हैं, 6ठी 7वीं फिर हम पढ़ाते हैं, 8वीं का फिर फार्म ले आते हैं। वो 5वीं वाला 25 रुपये का फार्म मिलता है, 8वीं वाला 45 रुपये का मिलता है। इनके दाखिले चले जाते हैं
اور بورڈ سے یہ اپنا میٹرک اس کی 5ویں کی اور 8ویں کی اپنا حاصل کر لیتے ہیں۔ اسی طرح 9ویں 10ویں کا داخلہ خود بورڈ میں چلے جائیں، پرائیویٹ فارم لے آئیں، فیس جمع کرائیں چلان فارم کے ذریعے، اور آپ کو داخلہ مل جائے گا، اور آپ کوئی نہ کوئی وہ سینٹر مقرر کر دیں گے، یہاں آپ امتحان دیں اور امتحان دے دیں گے۔ آپ کرونا کے اس میں میں نے 3 شفٹیں کی ہوئی ہیں۔ ایک پہلی شفٹ میں 9 سے لے کر 11 بجے تک بچے پڑھتے ہیں، اور دوسری شفٹ آئے گی 12 بجے، 12 سے لے کر 1:30 بجے تک پڑے گی، وہ اذان سے پہلے پہلے۔ اور تیسری شفٹ جو اب بیٹھی ہے، یہ شفٹ اپنا 2:45 بجے آئے گی اور 5:30 تک پڑے گی۔ کچھ بچے جو کام کرتے ہیں رات کو بھی آ جاتے ہیں اکا دکا کہ جی ہمیں یہ سبق پڑھنا ہے، یا اوپن یونیورسٹی کے بچے آ جاتے ہیں، کوئی لینا دینا نہیں ہے، رات کے 10-11 تک یہ سلسلہ جاری رہتا ہے میرا۔ ماسٹر صاحب بارش ہو جاتی ہوگی، بچے ہیں کھلے آسمان تلے بیٹھے ہیں، تو پھر تو دیکھیں جی یہاں میں نے کوشش کی ہے، 10-12 سال سے لگا ہوں، یہاں میں نے 1-2 کمرے بنائے ہیں، اور وہ کمرے چادریں لگی ہوئی ہیں، زیادہ بچے نہیں آ سکتے۔ اگر بارش ہو جاتی ہے پہلی دوسری کو چھٹی کرا دیتا ہوں، بڑے بچوں کو مثلا 9ویں کو 10ویں کو یا 7ویں 8ویں والے بچوں کو وہاں پر میں لے کے بیٹھ جاتا ہوں، آدھا گھنٹہ پڑھا لیتا ہوں۔ 38 سال ہو گئے، 4 دہائیاں جو میں کہہ رہا تھا، جی جی، تو ان 38 سالوں میں آپ کے تو ہزاروں اسٹوڈنٹ پڑھ کے چلے گئے جی۔ کچھ منسٹریوں میں ملازمت کر رہے ہیں، فوج میں گئے ہیں، پولیس میں گئے ہیں، کچھ بچے جو ہیں کالجوں میں پڑھ رہے ہیں، یونیورسٹیوں میں پڑھ رہے ہیں، آتے ہیں ملنے کے لیے، اور کبھی نہ کبھی 1-1.5 گھنٹہ پڑھاتے بھی ہیں ساتھ۔ ان میں سے کچھ چیدہ بتا سکیں گے کہ کون کون سے عہدے جی، پہ؟ سب سے پہلے میری ایک بچی جو ہے اس وقت اکاؤنٹ آفیسر ہے، رحمانہ گلزار، اس نے بہت اچھی تعلیم حاصل کی اور بہت اچھا اس کا لہجہ تھا۔ اس کے بعد میرے پاس یہاں سے نعیم، کلیم، سلیم اور اپنا طارق، اس کے علاوہ اپنا اور بچے ہیں جن کے نام ایک دم ذہن میں نہیں آتی، زعفران علی، یہ فرد عباس، یہ اپنا سب بچے آئے اور تعلیم حاصل کر کے آگے پڑھا بھی رہے ہیں، اپنے کام کے اندر بھی لگے ہوئے ہیں۔ صرف فرق اتنا ہی ہے کہ وہ فیس لیتے ہیں، میں فیس نہیں لیتا۔ ایک اور ماسٹر صاحب کہ آپ نے کام کیا، جی جی میں نے آپ کے بہت زیادہ انٹرویو بھی دیکھے، میں خود بھی آپ کا انٹرویو پہلے کر چکا ہوں۔ یہ جو سماجی سطح پہ تنظیمیں ہیں، وہ تنظیموں نے آپ کے کام کو تسلیم کیا، آپ کو ایوارڈ وغیرہ دیے؟ بالکل جی، دیکھیں یہ جو این جی او ہے نا، این جی او والے آتے ہیں لیکن این جی او والے خود مدد نہیں کرتے، بلکہ انہوں نے کئی دفعہ ایسا کیا، میری ساری فلمیں بنائی اور اپنا نام شو کیا، کہیں اس عام طور پر کسی کام کرنے والے، یا مثال کے طور پر کہ جی محلے میں کوئی تنظیم ہے یا کوئی بندہ اپنا غریب ملک بچوں کی مدد کرنا چاہتا ہے، وہ آئے ہیں میرے پاس، انہوں نے کہا ہمارے سب کی چیز کی ضرورت ہے، کاپیوں کی ضرورت ہے، پینسلوں کی ضرورت ہے، شارپنروں کی، وہ لے کے آئے ہیں۔ اور باقی رہی بات کہ میرا کام جو ہے حکومت نے دیکھا ہے۔ ماسٹر صاحب آپ کی اس کام کو جی جی بہت ساری تنظیموں نے بھی دیکھا، بہت سارے اداروں نے دیکھا، آپ کو اس حوالے سے کچھ ایوارڈ بھی ملے؟ سب سے پہلے تنظیموں نے بھی، اور مجھے منسٹری آف ایجوکیشن نے سراہا، اور مجھے 2012 میں منسٹری آف ایجوکیشن نے ایوارڈ دیا۔ پھر مجھے سول ڈیفنس جو میرا اپنا محکمہ تھا، انہوں نے میرے کام دیکھے تو مجھے ایوارڈ دیا۔ 2014 میں مجھے اپنا فائر بریگیڈ نے ایوارڈ دیا، اور 2015 میں میرے ٹوٹل میں جب دھماکہ ہوا تھا تو اس دھماکے کے اندر میں نے کام کیا اور میرا جسم بھی جل گیا تھا، اور میں نے 4 انگریز وہاں سے نکالے تھے، اور مجھے صدارتی ایوارڈ اس وقت مجھے ملا 2015 میں، اور 2016 کے اندر مجھے اپنا پیلر آف پاکستان کا ایوارڈ ملا، اور 2017 میں ترکی سے ٹیم آئی اور ترکی والے مجھے ترکی لے گئے، 7 دن میں ترکی میں رہا ہوں، اور وہاں سے مجھے اپنا انٹرنیشنل ایوارڈ دیا گیا۔ اور اس کے بعد جب میں آیا ہوں تو گورنمنٹ نے مجھے اپنا گولڈ میڈل ایجوکیشن دیا، اور اس کے بعد مجھے پاکستان میں 2 ایوارڈ ہیں، ایک ملالہ یوسف کو ملا ہے اور ایک مجھے ملا ہے۔ اچھا ایک اور میں ماسٹر صاحب چاہتا ہوں کہ حکومت پاکستان کی طرف سے جو آپ کو پرائیڈ آف پرفارمنس ملا؟ جی جی بالکل، ابھی 2020 میں دوبارہ مجھے صدارتی ایوارڈ دیا گیا ایجوکیشن کے اوپر۔ ماسٹر صاحب ایک لمبی سٹرگل ہے، ہم نے تو تھوڑی سی گفتگو میں سارا دیکھ لیا، اس کا اعتراف میڈیا نے بھی کیا، تنظیموں نے بھی کیا، یہ ایک لگن کوئی خاص ہوتی ہے، آپ کا کیسے خیال آیا اس طرف؟ کون ہے آپ کا آئیڈیا؟ بس میرا آئیڈیا جو ہے نا، میں اپنے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم پر، کیونکہ انہوں نے کہا کہ تم میں سے وہ لوگ اچھے ہیں جو خود پڑھتے ہیں اور دوسروں کو پڑھاتے ہیں، اور میں نے اس چیز کو دیکھا، اور پھر یہ بھی کہا انہوں نے کہ تمہارے میں سے وہ لوگ اچھے ہیں جو دوسروں کو تعلیم دیتے ہیں۔ پھر آپ نے یہ بھی کہا تعلیم کے لیے
तुम अपनी माँ की गोद से लेकर मरने तक तालीम हासिल करें और तालीम दें। और फिर ये भी कहा नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने, तुम्हें तालीम के लिए चीन क्यों ना जाना पड़े और तालीम हासिल करें। बस इस चीज़ को मेरा आइडियल मेरे प्यारे हबीब हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम है, जिनको मैं इन्हें देख कर ये अपना पढ़ाना पड़ा। और फिर मेरी दुआएं मेरी माँ की हैं, मेरे वालिद साहब की हैं, मेरे उस्ताद की हैं, जिनकी मैंने खिदमत की, जिनसे मैंने ये हासिल किया, जिनसे मुझे इतनी इज़्ज़त मिली। मुझे लोग कहते हैं कि ये अवार्ड मिल के तो क्या हो गया, वो तो मुझे मेरे दिल को पता है ना कि मुझे कितनी इज़्ज़त मिली, कितना वक़ार मिला। मेरे अपनों ने कहा वो ये अवार्डों को क्या करेगा, लेकिन मैं कहता हूँ कि बताएं इतने लोगों के अंदर, इतनी दुनिया के अंदर मुझे अवार्ड दिया गया। तुर्की जब गया हज़ारों लोगों ने मुझे देखा और मुझे मिलते मिलते मेरा खाना 11 बजे था, 3 बजे तक लोग मिलते रहे। और मेरा यही इरादा है कि जब तक मेरे जिस्म में एक कतरा भी खून का, जबकि मैं रिटायर भी हो चुका हूँ, मैं इन बच्चों को पढ़ाता रहूँगा, चाहे मुझे कुछ मिले या ना मिले। अपनी ज़िंदगी का खात्मा इसी तालीम पे कर जाऊँ इंशाल्लाह। बहुत सारे शागिर्द बना दिए हैं, बहुत सारे स्टूडेंट बना दिए हैं, दो घरों के अंदर पढ़ा रहे हैं, मोहल्लों के अंदर पढ़ा रहे हैं। फ़र्क सिर्फ इतना है वो फ़ीस लेते हैं, मैं फ़ीस नहीं लेता। मैसेज मैं चाहता हूँ कि एक मैसेज आपका हो जाए मेरे कैमरे की वसादत से कि लोगों को आप दावत देंगे कि आप जैसे काम के लिए आगे आएँ और इंसानियत की और मैं इन अपने लोगों पाकिस्तानी भाइयों को, बहनों को, अजीज़ों को, बड़ों को, छोटों को ये पैगाम देना चाहूँगा कि आओ मेरे मुल्क को, इस वक्त मेरे मुल्क के इन बच्चों को तालीम की ज़रूरत है। अगर हम सब मिलकर, कोई नौजवान, कोई बहन, कोई भाई मेरे साथ मिलेंगे और आएंगे और इन गरीब गुरबा बच्चों को तालीम देंगे तो मेरा मुल्क तरक्की करेगा और मेरे मुल्क की फौज बढ़ेगी, आर्मी बढ़ेगी, डॉक्टर और इंजीनियर बढ़ेंगे और मेरा मुल्क तरक्की करेगा। यही मैं चाहता हूँ और सबको यही मैं कहूँगा कि आओ मुल्क के लिए ये काम करें। मास्टर साहब बहुत शुक्रिया, बहुत मेहरबानी। मैं जब भी आपसे मिलता हूँ मुझे बहुत आसूदगी होती है। नाजरीन आपका शुक्रिया। आज मैंने आपसे मुलाकात कराई मास्टर अयूब की। ये कौन है? ये मास्टर अयूब जो मंडी बहाउद्दीन में था तो आम सा एक शख्स था, फिर कुदरत ने एक बड़ी ड्यूटी उसको दी इस कौम के बच्चों को पढ़ाने की। आज इनके हज़ारों नहीं लाखों शागिर्द हैं, सिर्फ पाकिस्तान में नहीं दुनिया में पूरी में सब अवार्ड मिल चुके, प्राइड ऑफ परफॉर्मेंस मिल चुका। और इंसानियत की तरफ से एक बड़ा अवार्ड ये है कि इस अवार्ड को आप देखें कि सब बच्चे उन्हें अपना मोहसन समझते हैं, अपना टीचर समझते हैं। और अगर मास्टर अयूब के आइडियल की बात करें तो उन्होंने हजूर अक़दस सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, हमारे आखिरी नबी, प्यारे नबी, 1,24,000 पैगंबर नबियों के सरदार नबी को अपना आइडियल करार दिया, जिन्होंने तालीम के लिए फरमाया कि इल्म हासिल करो चाहे तुम्हें चीन जाना पड़े। यानी हर रंग में आपको तालीम हासिल करनी है और यही आज का मैसेज है। अगर हम मौजूदा हुकूमत को देखें, वज़ीर आज़म पाकिस्तान इमरान खान को देखें और उनकी काविशों को देखें तो उनके दो ही मुतालबे हैं, दो ही विज़न हैं, दो ही चीज़ें हैं कि गरीब की मदद करो, वो खाली पेट ना रहे, और उस बच्चे को भी तालीम का इतना हक़ है जितना किसी बड़े को। मास्टर अयूब एक आइडियल शख्सियत, यकीनन इंसानियत ऐसे ही आइडियल शख्सियात को पसंद करती है और तारीख़ उन्हें हमेशा याद रखती है। हमारी दुआ है कि हमें और बहुत ज़्यादा मास्टर अयूब मिल सकें। इसी ख्वाहिश के साथ अस्मत हाशवानी को दीजिए इजाज़त। बहुत जल्द आपसे दोबारा मुलाकात होगी। अल्लाह ने निगहबान।